पेश है गुड मॉर्निंग J&K। अस्सलामुअलैकुम, आदाब, इस्तकबाल J&K नाज़रीन। सुबह के बज चुके हैं 8 और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो DD कशर की चैनल से बराह रास्त आपके घरों तक, आपके दिलों तक। उम्मीद यही हर बार की तरह कि हमारे सभी मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन व सामीन बखैर व आफियत होंगे, बसेहत व सलामत होंगे, अपने अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे, न सिर्फ अपनों का बल्कि अपने इर्द गिर्द के लोगों का भी। और आज ये ख़ास दिन है, नया दिन है। आज तारीख है फरवरी की 27वीं, साल 2023 है। आज पीर का दिन है, यानी हफ्ते का आगाज़ है, नए दिन का आगाज़ है। और उम्मीद करते हैं ये आगाज़ हम सब के लिए बहुत ही बरकत वाला हो, आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन मोहतरम, आजकल मौसम में भी अच्छी खासी तब्दीली रोनुमा हो चुकी है। मौसम खुशगवार होने लगा है और ये जो खुशगवार मौसम है खुद में मौसम बहार की एक आमद है। और हम सब के लिए मार्च ऐसा होता है, क्योंकि मार्च में अभी 2 दिन है, लेकिन मार्च हमारे लिए ऐसा होता है जैसे नए साल की आमद होती है, क्योंकि बहुत से ऐसे काम जो विंटर्स की वजह से रुके पड़े होते हैं, इंशाल्लाह ताला उनका आगाज़ होगा। और बहुत खुशाइन बात होती है, बहुत अच्छी बात होती है, देखने के लायक बात होती है। एक तरफ चुचल बचने ना तो बेतरफ वारकार सन बच्चे पन्न स्कूल्स कुन। और हम उम्मीद करेंगे कि इस वंद छुट्टी हुंद ये वक्तों से जो ब्रेक था, ये जो वक्त था, ये हमारे बच्चों के लिए एक प्रोडक्टिव, एक क्वालिटी वक्त रहा होगा, बिलखसूस अपने पेरेंट्स के लिए। और अक्सर वनकन ये कत लबन यवान कि सन वालिदैन तम पन्न बचन हेकान वक्त दित किया। और ये बहुत एक शिकायत रहती है कि यीज कम करान पन्न शुरन हिंद मुस्तकबिल खतर कम करान, मगर नतीज ये कि तिहंदिस हालस मज तिहुंद हाल प्रश्न खतर वक्त आसान। तो अमि वजह से वारिया मसाइल दरपेश जनरेशन गैप या अक्सर वन आज कम्युनिकेशन गैप गसान। तो कह गैप वन तो ये गैप पत डिप्रेशन या फिर आजकल अखबारान पे वुचान पिछले 1 महीने से ऐसे वाक़ात सामने आए, दिलदोज वाक़ात सामने आए कि इंसान के रोंगटे खड़े हो जाता है कि हमारे बच्चे या फिर हमारा मुस्तकबिल कहाँ की ओर जा रहा है। इस चाइल्ड एक्सप्लॉयटेशन वो भी मंजर आम पे आ रहा है। यानी कि ओवरऑल इन बातों पे तवज्जो देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आज हम कोशिश करेंगे हम इस हवाले से बात करें, हम देखें कि हमारे बच्चे कहाँ जा रहे हैं, हम लोगों का मुस्तकबिल क्या है। और अक्सर कहा जाता है कि देखिए ये बयानात या फिर युस ऐसे जुमा दो खतब बोजान अक्सर वालिदैन हजन हकूकन हज कत कर, मगर इन बचन हंद हकूकन मुतलिक जरा कम पहन जोन दिवान। मगर ये वन आमुत कि तुहद यम औलाद ये तुहद खतर आजमाइश इम्तिहान बनवित सोजान। अत इम्तिहानस मज कत्या कामयाब गसान तुकुन जरा जोन दिवान। पे नतीजे ये खुदा न खास्त बुरश नीरान, पे वन बच्चे गमित खराब, मगर बच्चे क्या गए खराब, सन क्या परवरिश सान परवरिश मज मा रूज कुन जाए क्या कमी क्या खामी, तथ कुन जरा जोन दिवान की। और अगर पन्निस बच्चस वक्तस पे सही परवरिश करो सह इंशाअल्लाह ताला सान खतर सदक़े जारिया बनान। तो अगर ने खुदा न खास्त पत वारियान मुश्किलातन हुंद बाइस बनान। अगर इस वक्तस पे बच्चस सही परवरिश करो, अस पे तमिस पे बढ़ित शायद ये कत याद पानानिच जरूरत क्या कि वालिदैन हिंद क्या हुकूक क्या अल्लाह ताला तुहज परवरिश जरिए तमिस तामत सही तो गलत
तफरीक तथ सह वातनावान सह शऊर वातनावान सह शऊर बेदार करान कि सह हेकि पान पन्निस होशस जरा पन पन होश हेक सह थवित बराबर सह हेक पनुन ख्याल थवित बराबर कि कतन पजे क्या चीज करुन। और अतन पे मे कत तक याद इब्न अल क़य्यिम रहमहुल्लाह फरमावान कि उस पेरेंटिंग चीज अख त्यूत माइटी मैटर कि रोज क़यामतुक दो अल्लाह ताला गोड अकिस अशना अक्सर वनान कि मालिस माजी पृछन कि औलाद कूता फरमा बरदार ओसु यह कत्सा खिदमत ओसु करान या बाकी मामला मगर वनान इब्न अल क़य्यिम रहमहुल्लाह कि अकिस वालिदैनस पृछन ब्रोह यह गोड अकिस बच्चस प्रश्न वन सा मालिस माज हज तसीर कत्सा करो आज यह दुआ खैर कि अल्लाह ताला करें अस अत इम्तिहानस मज तो सुरखरो आमीन या रब्बुल आलमीन। आज नाज़रीन मोहतरम अ खास कुछ दोस्त वनो तह ब्रोह कुन मगर कत करान करान कत पे कहाँ से कहाँ पहुँच गए कत पे कोर हुए गए। मौसम से हमने आगाज किया था और मौसम के हाल हम जानेंगे। हमारे साथी दोस्त जो हैं मेरे बाएं जानिब मौजूद है हमारे साथी अशफाक हाफसी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं अशफाक? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे? आपकी दुआ होनी चाहिए। चले, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने आगाज में ही अपने नाजरीन के साथ जो बहुत अच्छी उम्दा तरीन बातें जो अभी वक्त की जरूरत है उनको नाजरीन के साथ आपने शेयर किया। खैर, अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, आदाब नाजरीन किराम, आप सभी दोस्तों का मेरी तरफ से भी गुड मॉर्निंग JNK के इस ताज़ा तरीन शुमारे में इस्तकबाल। दुआ यही हर सुबह की तरह आप सभी दोस्त, आप सभी लोग खुश खुर्रम होंगे, बसैत व सलामत होंगे, बखैर व आफियत होंगे और अपने ज़िंदगी के नेक मामलात में रवा दवा होंगे। चूँकि आगाज़ में ही नाज़मा फरमा रही थी कि औलाद आसम मालिस माजिन खतरा आज़माइश इम्तिहान है। इम्तिहान से मुझे याद आया कि सूरह अल बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक हम अपने बंदे को टेस्ट करेंगे, उस पर इम्तिहान तो डाला जाएगा, बोझ तो डाला जाएगा, उसको टेस्ट करना ही है। अक्सर इंसान सोचता है कि शायद अगर आजमाइश क्या इश्मी ऐसी आजमाइशें, चाहे औलाद की आजमाइश या बदल कुन रंग आजमाइश पत् इंसान शख्स पन्ने जिंदगी कुन वुचित सोचान कि ना मे ज्यादा गसान यह बह यीथन आजमाइशन मज फसान यूत गोस ज्यादा आसन मे पे कहें या हो सकता है कुछ सात इंसान अल्लाह ताला दीन यह वन नश माफी सोचान कि मे सत जुल्म गसान। अख हदीस शरीफ बुखारी शरीफ को अख हदीस अख हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावा कि कह दग कह दोद कह डिजीज इवन अगर तुम लकट मिसाल इत पे दिन कि अख सचन त्रुक या कंडुक त्रुक अगर लगान कहीं सह दोद यम बदल तुहद गुनाह माफ करना अम खुद बोड़ एजाज क्या गि शख्स आसन और कि दपान कह शख्स यम ब्याख हदीस शरीफ तिरमिदी शरीफ हदीस कह शख्स यम शख्स कयामत दो आसन अत खड़ा ये रोज़ मैशर के दो पे तम सात यह हिसाब लगे ऑब्वियसली यम शख्स यम आसन यमन दुनिया मज आसनी आय दिन उमन गस रंज कि यमन हुमन शख्सन दुनिया मज मुश्किल आय क्या आन नुमन शख्सन सह कर कि इहज सम आय चटन दुनिया अंदर यीत्या मुश्किल आय गज आमत त्रावन ताकि वनकस वुचन रिवार्ड अत जजा दिन आखिरतस मज अमे बदल दुनिया मज आजमाइश त्रान। खैर, ये तो अल्लाह ताला की और हमारी यही दुआ रहेगी कि अल्लाह ताला हमारी सभी मुश्किलों को आसान कर दे, हमारे नाजरीन किराम को, हमारे वालिदैन को और हमारे जो बच्चे इनकी मुश्किलात को आसान कर दे। और खैर नाजरीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। अभी फिलहाल आप लोगों को बताते हैं मौसम का हाल चाल, क्योंकि नाज़िमा फरमा रही थी कि मौसम में बदलाव आ गया है। बदलाव तो आ गया है मगर लेकिन फिर भी बारिशों की जो प्रेडिक्शन है वो तो अगले 24 घंटों के दौरान है। और श्रीनगर के दर्जे हरारत की बात करें, महकमा मौसमियात की तरफ से मिली इत्तला के मुताबिक आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 14 डिग्री सेल्सियस तक रहने के इम्कान है, वहीं कम से कम 5 डिग्री सेल्सियस तक रहने की उम्मीद जताई गई है। जम्मू की बात करें तो जम्मू में आज 27 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कान है, वहीं कम से कम 12 डिग्री सेल्सियस तक रहने की उम्मीद जताई गई है। मतलब साफ रहने के इम्कान तो है, लेकिन साथ ही साथ पूरी तरह से दोपहर के बाद से ही बादल देखने को मिलेंगे और उसके बाद से 24 घंटों के दौरान मौसम में तब्दीली आके बारिशों का सिलसिला जारी हो सकता है। ट्रैफिक के हवाले से बात करें तो ट्रैफिक कंट्रोल रूम से मिली इत्तला के मुताबिक श्रीनगर जम्मू नेशनल कौमी शाहरा पर अगर सड़क की जो हालत है देखकर और मौसम साजगार रहा तो छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त मिलेगी, वहीं बड़ी गाड़ियों को जम्मू से श्रीनगर आने की इजाज़त मिलेगी। साथ ही साथ में श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड और मुगल रोड फिलहाल बंद पड़े हैं, अभी तक भी वो बंद ही है। आप लोगों से हमेशा की तरह यही गुजारिश
کہ رخت سفر باندھنے سے پہلے آپ ٹریفک کنٹرول روم سے ضرور رابطہ قائم کریں تاکہ آپ لوگوں کو شہروں کے حوالے سے تازہ ترین اطلاعات موصول ہو. جی ناظرین. جی، اور یہ درخواست ہم اسی لیے کرتے ہیں تاکہ ہمارے ناظرین کو کوئی تکلیف نہ اٹھانی پڑے. اور ریسنٹلی ایک بندے سے انکاؤنٹر ہوا تمرس جوم درام میں تکتو سپتنوت واپس سن اور بڑا پچھتا رہے تھے. میرے کو کچھ گڈ مارننگ آج میں ایسے اپڈیٹس ملے اور ایسے حالات ہوتے ہیں. خیر ٹریفک کنٹرول یونٹ کے نمبرات آپ کی ٹی وی سکرینز پر ہم بارہا اسی لیے فلیش کرتے رہتے ہیں تاکہ آپ کو کوئی دقت سامنے نہ آئے. فی الحال آج ایک خاص دن ہے اشفاق، کون سا دن ہے؟ آج خاص دن ہے، مجھے بڑی خوشی ہے اس دن کو اناؤنس کرنے میں. آج ورلڈ این جی او ڈے ہے. دن تو ہر خاص ہی ہوتا ہے لیکن اپنی اپنی اہمیت ہوتی ہے. اور ورلڈ این جی او ڈے جو ہے اس لیے منایا جاتا ہے جو ہماری نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز ہیں جو ہماری سوسائٹی کے لیے کام کرتی ہے، ہماری سوسائٹی کی اپلفمنٹ کے لیے، ڈیولپمنٹ کے لیے، یا ایسے ڈاؤن ٹروڈڈ، میں تو ایسے الفاظ استعمال نہ کروں، ہم ایسا کہیں گے کہ کچھ ایسے کلاسز ان کو لفٹ کرنے کے لیے جن کو اس چیز کی ضرورت پڑے. 2010 سے یہ کانسیپٹ آیا بھی. جی، اور ہم ایسا کہہ سکتے ہیں اشفاق کہ یہ چیز ہر ایک سنز ریسپانسبلٹی، لیکن کہیں نہ کہیں ہم لوگ اپنی ریسپانسبلٹی سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں یا پھر اپنی زندگی میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ ہمیں دوسروں کا خیال یا پھر ان کا احساس کرنا شاید ہمارے ذہن سے نکل جاتا ہے. لیکن بہت خوش قسمت ہے وہ لوگ جنہیں اللہ تعالیٰ نے اس بہترین کام کے لیے چنا ہوتا ہے. اور آج ہم اسی دن کے حوالے سے بات کریں گے انشاءاللہ. آج ہم نے آج کے خاص دن کو منانے کے لیے خاص مہمان کو بھی مدعو کیا، ان کے تجربات جانیں گے، سوسائٹی میں جو چیزیں ہو رہی ہے اس حوالے سے تفصیلاً بات کریں گے. لیکن فی الحال ایک پیارا سا نغمہ آپ تک پہنچانے کا وقت ہوا چاہتا ہے. آج ہم ایک ہندی نغمہ پہنچائیں گے سونالی ڈوگرا کی آواز میں. آئیے یہ پیارا سا نغمہ دیکھتے ہیں، سنتے ہیں. نغمے کے اس پار آپ کی ملاقات کراتے ہیں آج کے خاص مہمان سے.
एक मरतबा खुशामदीद इस्तकबाल। नाज़रीन मोहतरम, आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं अपना पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो नाम है जिसका गुड मॉर्निंग JNK। और जैसे हम इस नगमे से पहले बात कर रहे थे कि आज वर्ल्ड NGO डे मनाया जा रहा है, और ये बहुत खुशाइंद बात है कि अल्लाह ताला ने बहुत से ऐसे लोगों को जो शायद खुद को बहुत छोटा समझते हो लेकिन हमारे लिए बहुत बड़े लोग हैं, जो अल्लाह ताला ने खुद उनको मुंतखब किया हुआ हो किसी की मदद करने के लिए। वन चुना यवान क्या यम कंसु दिल वजह उन सुकूता बोर्ड शख्स आसी, या किसी एक इंसान की मदद करना गोया पूरी इंसानियत की मदद करने के बराबर है। और फिर जब किसी के दुख में किसी के दर्द में उनका हाथ इंसान थामे तो इंसान चुने तमिस वैसे या वम्र ज़हन ते मशान असल दोस्त या फिर हकीकत में आपका सही साथी वही है जो आपका साथ दे तब जब आपका साथ सबने छोड़ दिया हो। और ऐसे ही काम हमारे यहाँ के सोशल वर्कर्स कर रहे हैं, बहुत से ऐसे इदारे कर रहे हैं। आज हमने जिस मेहमान का इंतखाब किया हुआ है बशीर अहमद वानी साहब हैं, सोशल एक्टिविस्ट है, किसी भी तारीफ या तारुफ के मोहताज नहीं है। आज इसी हवाले से हमने इनसे बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। तुहंद सठा सठा इस्तकबाल तो तुहंद सठा शुक्रिया तो ओनो तशरीफ, हालांकि तो वारिया बिजी स्केड्यूल लेकिन उसके बावजूद आप तशरीफ आवर हुए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी आपका भी बहुत बहुत मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि मैं ममनून हूँ आप लोगों का कि आपने मुझे एक बार फिर मौका दिया यहाँ आने का और अपनी बात कहने का। जी हम जो है बातचीत को शुरू करेंगे क्या इसके अच्छा तफसीलन कत करें अच्छा वारिया क्या तो निश जानूं इंशाल्लाह, लेकिन यहाँ पे एक छोटे से वक्फे के लिए रुकेंगे, वक्फे के उस पार जल्दी से लौट के आएंगे। आप बने रहिएगा हमारे साथ। गटि मजन यी जुनगाश अस रूजन पगहच आश अस रिश्तन बरहव गोड अस पखन कढ़व वाश। सेमटेक्स सीमेंट्स रिश्तन हिंज मजबूत इमारत। नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मयसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। बेक फिर खुशाव इस्तकबाल नाज़रीन मोहतरम आज वर्ल्ड NGO डे मनावन। आज यम पस साल अनमित यम बशीर अहमद वानी सब सोशल एक्टिविस्ट कथ रंग अथ रंग चंद रंग वक्तन फवक्तन लुकन अथ रोट करान। बशीर सब आगाज़स मज वनतव अस पानस मुतल्लिक कत पे बहुस डाउन टाउन श्रीनगर नवाकल पे और इब्तदाई तलीम कर मे तथ तम पत हायर सेकेंडरी स्कूल्स वगैरह कॉलेज अटेंड कर अजीब कैफियत गई मे तैयारी कि न पढ़ा इस्लामियात तम खतर गोस बह नदवा नदवतुल उलमा लखनऊ तत कर आलमियत तम पत कोर यूनिवर्सिटी मज MA तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी पहचान है मैं कहूँगा। माशाअल्लाह। अच्छा अक्सर वाना ये पे वोत वानान कि आपको अल्लाह ताला ने चुना हुआ है लेकिन अक जरिए चुना अस वन कि आपने इस काम को कैसे चुना, क्योंकि मैं तो जाती तौर जानती हूँ, हमारे नाजरीन जानना चाहेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है अशफाक, जानेंगे हम आपसे। हमें भी हाँ माशाअल्लाह वो एक ऐसा तजुर्बा हुआ जो शायद हम किताबों में पढ़ते हैं लेकिन हम मुशाहिदात में ऐसा कुछ नहीं देखते। असल में जब मैं पढ़ के आया तो मैंने चाहा कि मैं कोई काम करूं यूनिक, चूंकि हमारे इस सिलसिले में चूंकि हमारा जो खानदानी सिलसिला था वो बिजनेस का था तो हमारे माशी हालात ठीक थे तो मैं वो ना मिशन आत्मस काम करने की जरूरत कहीं तो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह वालिद साहब है, हमारे भाई जो हैं वो काम कर रहे हैं, कमा रहे हैं, अच्छा है। हमारे लाल चौक में 2-3 दुकानें तो कुछ यूनिक करेंगे। अब मैंने कुछ पढ़ा है, कुछ हासिल हुआ है। हमारे स्ट्रीम में तो ऐसा कोई नहीं था हमारे में से, हमारे खानदान में से कि जो बाहर पढ़ने के लिए जाएं, वो सब दुनियावी मामलात में लगे हुए थे। तो मैंने अल्लाह ने मुझे कोई खास मौका दिया है, इसका कोई खास मकसद होगा। तो मैंने कहा शायद ये मकसद होगा कि मुझे लोगों को पढ़ाना है। अब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि तुम में से बेहतरीन वही हैं जो पढ़े और पढ़ाए। मन अल्लमल कुरान व मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। बिल्कुल।
تو میں نے نوجوانوں کو مخاطب کیا کہ ان کو قرآن کے ساتھ منسوب کیا جائے، ان کو قرآن کے ساتھ لگایا جائے، ان کو قرآن سمجھایا جائے. لیکن ایک ایسا واقعہ ہوا کہ وہ اللہ کی طرف سے تھا. یہ ہر ایک چیز اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. اب ایک بڑا کام ہونے جا رہا تھا تو اللہ نے کوئی ذریعہ بنانا تھا. تو ہم ایک پکنک پہ گئے تو وہاں ہم نے کچھ ٹورسٹ کو دیکھا. ہم نے سنا کہ یہ ٹورسٹ یہاں آتے ہیں، کشمیر کا نظارہ کرتے ہیں، اس کی خوبصورتی کا جو ہے نظارہ لیتے ہیں، تو ان کو کوئی اسلام کا تعارف نہیں کراتے. ٹھیک، ان کو ہم اسلام کا تعارف کرائیں گے. شاید اللہ ہم سے کل پوچھیں گے کہ یہ آپ کے گھر آئے تھے، یہ تمہیں گھر آمد میون تعارف کیا دیتو یہ اسلامک تعارف کیا دیتو اسلام تے خوبصورت ترین طریقہ کار. تو یہ احساس ہوا تو ہم نے ایک پمفلٹ، ایک لیفلیٹ اور کچھ CDs رکھ کے ایک گفٹ پیک بنائے ان کے لیے. اچھا. تو ایک بہت لمبی چوڑی اس کی ایک داستان ہے. تو لاسٹ میں تو ایک وقت آیا جب ہمیں موقع ملا، ہم نے سنا کہ یہاں پر کچھ لوگ جو ہے اب مذہب چھوڑ کے دوسرے مذہب کی طرف راغب ہو رہے ہیں. تو ہم ان سے ملنے گئے. تو ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے اندر سے مجھے جھنجھوڑ کے رکھ دیا. جب میں نے ایک خاتون سے ملاقات کی کہ ہمشیرات سے کیا ہی کرا جگہ چھن یہ جائے کہیں، یہ مسجد نہیں ہے، تم مسلمان ہو، برقع پوش ہو، آپ یہاں کیا کر رہے ہو؟ کنورژن کے لیے گئی. ہاں، وہ کنورژن کے لیے. تو آپ مجھے شاید میں نے آپ سے بات اس سے پہلے کی تھی. تو وہ ایک خاص جگہ پر تھی. تو میں نے ان سے پوچھا کیونکہ میں پزل ہوا کہ یہ ان کی جگہ تو نہیں ہے، لیکن شاید وہ یہ توقع نہیں رکھ رہی تھی کہ مجھ سے سوال کرے گا کوئی مولوی صاحب. تو اس نے یہی سوال دہرایا کہ سکیز تلیت کہاں. تو میرے اچانک سے ذہن میں بات آئی، میں نے کہا چونکہ وہ میں نے اپنے دادا سے سنی تھی کہ یہ ہمارے چچیرے ہیں، کیونکہ وہ حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں، ہم بھی حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں. بے شک. تو یہ ہمارے چچیرے ہیں. میں نے ان کو بس وہاں پر لاجیکلی وہی جواب دیا، میں اپنے چچیروں کے پاس آیا ہوں کیسے کیا کر رہے ہیں. تو مہمان ون سے کیا کرنے آمد ژور دپن مولوی صاحب بہٕ حظ آیس تۄہہِ نِش مگر تۄہہِ حظ دِژ مےٚ بوٗٹن منٛز جاے. مےٚ نِش نہ حظ آیکھ نہٕ کینٛہہ، بہٕ گوس بلش گوس بہٕ گوس حٲران یہ کیا کہہ رہی ہے. آپ تو میرے پاس نہیں، تُہۍ چھو مےٚ زانان؟ نہ حظ بہٕ آسہٕ تۄہہِ امام صٲبن نِش. میرے شوہر کا آپریشن ہونا تھا، اس پر 2.5 لاکھ روپے خرچ ہوتے تھے. میری بچوں کی پڑھائی کا مسئلہ تھا، ہمارے کھانے خوردنی کا مسئلہ تھا، وہ نہیں ہو رہا تھا. میں آپ کے پاس آئی تو آپ نے مجھے، حقیقت میں آج بھی یہی واقعات ہمارے مساجد میں ہو رہے ہیں. کوئی بھی سائل آتا ہے تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں، سبحز نیبر کنی یہ شامت سائل امس کریوز مدد. اس نے یہ لفظ کہے کہ آپ لوگوں نے مجھے جوتوں میں جگہ دی. باہر جوتے ہی ہوتے ہیں، تو کوئی 1 روپیہ 2 روپیہ دے کر میرا مسئلہ کیسے حل ہو جاتا؟ جو میری بگڑ گئی تھی، میرے حالات بگڑ گئے تھے، میرے حالات جو ابتر ہو گئے تھے، وہ کیسے بنتی 1 روپیہ 2 روپیہ 5 روپے سے 10 روپے سے. تو کسی نے مجھے ان کا ایڈریس بتا دیا، بس ان کے لیے میں یہاں پر آئی ہوں. انہوں نے مجھے، یہ بات تھی جس نے مجھے جھنجھوڑا. آپ لوگوں نے مجھے جوتوں میں جگہ دی، انہوں نے مجھے سر پہ جگہ دی. میرے شوہر کا آپریشن بھی ہوا اور میرے بچوں کی پڑھائی بھی ہو رہی ہے اور کھانا وغیرہ سب کچھ مل رہا ہے. میں یہاں سے، میں مجبور تھی. میں وہاں سے نکلا، پھر میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا جو مجھ سے قرآن پڑھ رہے تھے کہ نہیں بھائی مشن وہ نہیں ہے، مشن یہ ہے. اور جو یہی وہی مشن ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نبوت سے پہلے ہی شروع کیا تھا. یہ ہم شاید یہ ہم سے چوک ہو رہی ہیں، بھول ہو رہی ہے کہ ہم اس مشن کو لے کے نہیں چلتے ہیں شروع سے ہی. ہم چاہتے اپنے ہاں ساری چیز پنہ پنہ جائے ونان بہ رٹ اخ مسجد، بہ دم أکس خاص مسلکس متعلق دعوت، بیاکھ دپان بہ رٹ بیاکھ مسجد، بہ دم کھا بہ کر ہُمس سۭتۍ تٔمۍ سٕنٛدۍ کتھِ تکفیر، بہ کر ییٚمۍ سُنٛد تکفیر کران. لیکن اصل جو کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے یعنی نوازنے سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو شروع کیا وہ ہم شاید شروع نہیں کر رہے، اس کو اتنی توجہ نہیں دے رہے. بالکل. تو جب یہ کام شروع کیا، آپ یقین نہیں کریے، ہم پہلے جہاں پر قرآن پڑھاتے تھے وہاں پر چھت نہیں تھی. لیکن جب ہم نے یہ کام شروع کیا، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہم نے خود اس دور میں، گئے گزرے دور میں ہم نے خود دیکھا. اللہ تعالیٰ صدقات کو، اللہ تعالیٰ اس کو فلورش کر وٹنس کیا آپ نے. ہم نے ایسے ایسے معجزات، یہاں تک کہ ایک ہماری گاڑی چوری ہو گئی. خود چور آ کے ایس ایچ او صاحب سے کہہ رہے ہیں کہ جب سے میں نے اتھروٹ والوں کی جو ہے میری آرگنائزیشن کا نام ہے، ان کی گاڑی چوری کی تب سے میں 3 بار پکڑا گیا ہوں، جبکہ میں آج تک کبھی پکڑا. ان کی ایمبولینس میں نے چرائی تھی وہ گونڈ میں ہے. تو ہم کنگن گونڈ گئے، وہاں سے وہ گاڑی لی.
تو ہم نے ایسے ایسے معجزات میں کہوں گا جو ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں لیکن ہم نے اس کا مشاہدہ کیا. اللہ نے ہمیں اس سلسلے میں معاونت. بہٕ یژھا ییٚتٮ۪تھ کتھ اکھ اَتٮ۪تھ وَنٕنۍ بیسکلی چھُ یُس تۄہہِ کتھ کوٚروٕ کہِ یہِ چھُ گۄڈنٮ۪تھ ییٚلہِ اِنسٲنیتُک رِشتہٕ بنہِ ییٚمہِ ساتہٕ اکھ اِنسان بیٚکِس اِنسان سُنٛد یہِ چھُ سون دیٖن تہِ اَسہِ ہیٚچھناوان کہِ ییٚلہِ تُہۍ پنٛنِس مومِن بٲے سُنٛد دُکھ پہچٲنِو پانس پٮ۪ٹھ محسوٗس کٔرِو تُہۍ دٔپِو کہِ میون مومِن بوے چھُ کُنہِ عیزتس منٛز کُنہِ پریشٲنی منٛز ییٚلہِ تۄہہِ سُہ محسوٗس گژھِو تیٚلی چھُو تُہۍ نیک. آپ ڈاکٹر اسرار علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ آپ عابد ہو سکتے ہیں تُہۍ ہیٚکِو عابد ٲسِتھ تُہۍ ہیٚکِو زاہد ٲسِتھ تُہۍ ہیٚکِو بیٚیہِ تہِ کینٛہہ ٲسِتھ مگر اگر نہٕ تۄہہِ بیٚکہِ سُنٛد دُکھ یا بیٚکہِ سُنٛد یہِ مسلہٕ تَرِ فِکرِ کِہیٖنۍ تیٚلہِ ہیٚکِو نہٕ تُہۍ نیک ٲسِتھ کِہیٖنۍ. یُس زن تۄہہِ مُشٲہدٕ ووٚنوٕ پننہِ زندگی ہُنٛد کہِ معاملات آیہِ درپیش پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ یُتھ کانٛہہ واقعہٕ اکھ وٕچھِو کہِ تُہۍ گوٚو کھڑا امہِ خٲطرٕ یِتھے پٲٹھۍ چھِ سٲنۍ نوجوان وٕنکیٚنس واریاہ زیادٕ یِم زن اوکُن چھِ کوٗشِش کران کہِ أسۍ گژھو مٲیل یِتھۍ مسلات اگر ذٲتی زندگی منٛز کُنہِ جایہِ چھِ گژھان کیٛاہ یہِ چھا ضروٗری کہِ مےٚ گژھِ آسٕنۍ نان گورمنٹ آرگنایزیشن بہٕ کرٕ یہِ جوین اَسہِ چھُنہ اِنسٲنی طور پر فرض بنان یِمن مسلن پٮ۪ٹھ نظر دِنۍ یُتھ کانٛہہ مسلہٕ چھا کُنہِ جایہِ پیش میانہِ سوسایٹی منٛز میانہِ ہمسایگی منٛز. جی میں تو پہلے سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ آج 27 فروری ہے اور یہ NGO ڈے ہے. میں کہوں گا یہ بیدار ضمیری کا ڈے ہے, یہ انسانیت کا ڈے ہے, یہ ہمدردی کا ڈے ہے اور یہ ڈے ہم سب کا ہے. میں نہیں کہوں گا کہ چونکہ بہت سارے دن منائے جاتے ہیں جیسے ٹیچرز ڈے ہے, وومن ڈے ہے, ٹی وی ڈے ہے, ریڈیو ڈے ہے, وہ مخصوص طبقات کے لیے ہے, ریسپیکٹڈ ہے, لیکن یہ ہم سب کا ڈے ہے. اور میرا یہ یقین ہے, میرے عقیدے میں یہ بات ہے کہ یہ جو ہم کام کر رہے ہیں یہ مخصوص NGO کا کام نہیں ہے, یہ ہم سب کا کام ہے. بالکل ان ٹرمز واٹ ہی لرنز اینڈ ارنز, ہم سب کو اپنی سماج کو واپس دینا ہے جو ہم نے سیکھا ہے, جو ہم نے کمایا ہے. یہ اللہ نے آپ کو فضل عطا کیا آزمانے کے لیے کہ آپ کیا دے رہے ہیں واپس. تو یہ ہم سب کا ڈے ہے اور ہم سب کو یہ منانا چاہیے. اور اس سے ایک بات تو سامنے آ جاتی ہے, ایک یاد دہانی کہ دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو فاقہ کشی کا شکار ہیں, پریشان ہیں, بیمار ہیں, ان کے پاس ادویات کے لیے پیسے نہیں ہیں. ان کے لیے کون آگے آئے گا؟ تو ہم ہی ہیں جو ان کی مدد کر سکتے ہیں. ہم سب, میں یہ ایک سوشل ایکٹیوسٹ کی اعتبار سے نہیں بات کر رہا ہوں, میں ہم سب کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں کہ ہم سب کی ذمہ داری ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کسی عقیدے کو لوگوں تک پہنچانے سے پہلے کیا ہے. ہمیں بھی سب سے پہلے اس کی اولویت پہلے ہی ہے, ہمیں بھی سب سے پہلے اس کو ترجیح دینی پڑے. جیسے میں آغاز میں بھی عرض کر رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمومت بہ دمو تۄہہِ زٕ نعمتہٕ اور تمو نعمتوں ذریعے آزماؤ تہِ اگر اولاد بیٛاکھ گٔے آپ کا جو مال ہے, آپ کی جو دولت ہے, اور یہ ہمارے پاس ایک امانت رہتی ہے کہ اگر ہمارے پاس ہے ہم کیسے اس کا استعمال کریں گے, کیسے جو مستحق ہے ان تک پہنچائیں گے. اچھا یہ میں تو یہ جب آپ نے اس خاتون کی بات کی میرے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ ہم لوگ جج بہت جلدی کر لیتے ہیں کہ فلاں نفرن کو غلط, لیکن ایسی مجبوریاں ہو سکتی ہے جو سٹوریز ہوتی ہے اس کے پیچھے صحیح معاملات کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ہم ندوی صاحب وانی صاحب بشیر احمد وانی صاحب آپ کو بشیر احمد ندوی صاحب کے نام سے بھی زیادہ جانتے ہیں. ہم آپ سے سلسلے گفتگو کو آگے بڑھائیں گے, لیکن آپ کی اجازت سے ایک وقفے پہ جانا چاہیں گے. وقفہ دیکھ کے آتے ہیں اور وقفے کے اس پار اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچائیں گے. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش. سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوٗط عمارت. بہترین نسل تو سلبہ دۄد دِنہٕ وٲلۍ جانور چھِ سارنٕے ہٕنٛز منٛگ. راشٹریہ گوکل مشنس تحت یُس مصنوعی تخم ریزی ہُنٛد وسیع پروگرام آز کل چلان چھُ, تمہِ سۭتۍ چھُ ممکن زِ تھٔدۍ پایہِ زٲژ تہٕ بہتر فٲیدٕ دِنہٕ وٲلۍ ؤژھۍ ہٮ۪کن مادہ جانورن پٲدٕ سپدِتھ. لائف سٹاک بورڈن چھُ پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز جایہِ جایہِ مصنوعی تخم ریزی ہُنٛد پروگرام شروع کوٚرمُت. آمدنی تو مالس ہُریر کرنہٕ باپتھ کٔرِو نزدیٖکی ویٹنری سینٹرس سۭتۍ رٲبطہٕ تہٕ امہِ سکیٖمہِ ہُنٛد تُلِو بھرپوٗر فٲیدٕ. جٲری کردٕ لائف سٹاک ڈیولپمنٹ بورڈ اینیمل ہسبنڈری ڈپارٹمنٹ کشمیر.
का नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मैसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814-021-991। नाजरीन तुम प्रोग्रामस मज बे एक फिर खुश आवे तु वुचान पनुन फेवरेट प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। नाजरीन मोहतरम तोह पावो चतस जी यम जन आज सनिस प्रोग्रामस मज मेहमान तशरीफ फरमा यम जनाब बशीर अहमद वानी साहब यम सोशल एक्टिविस्ट आज बेसिकली वर्ल्ड NGO डे तो अथ मुतलिक गेस्ट अजिक यम जन पन्निस में यथ स्टूडियोस मज अनमित अथ मुतलिक कत बात चलान। ये जारी रहेगा लेकिन उससे पहले आप तक अखबार की सुर्खियां पहुंचानी लाजमी है। शुरुआत करते हैं एक मकामी रोजनामे से। अखबार पहले सफ़े पर रकम तराज होकर कुछ इस तरह से लिखते हैं, वजीर अजम की प्लास्टिक बैगों को कपड़ों के थैलों में बदलने की अहद की अपील। महाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात में नौजवानों की सफाई मुहिम में दिलचस्पी पर इजहार मसरत। जी मेरे पास अंग्रेजी रोजनामा है। इस अंग्रेजी अखबार से पहली खबर, श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे CS आस्क फॉर स्ट्रिक्ट ट्रैफिक रेगुलेशंस, टाइमली कंप्लीशन ऑफ ऑनगोइंग वर्क्स। जी एक और मकामी उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में। अखबार इस तरह से लिखते हैं, गलत बोर्ड सर्टिफिकेट्स पर नौकरी का हसूल, 23 रहबरी तालीम असातिज़ा नौकरियों से बर्खास्त। जी उर्दू अखबार रकम तराज है। अमरनाथ यात्रा के लिए इंतजामात को हतमी शक्ल देने की हिदायत, यात्रियों के क़याम के लिए यात्रा निवास को तोसी दी जा रही है। जी एक अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में। एक खबर इसमें छपी है, उससे कबल मैं ये बताना चाहूँगा कि ऐसी खबरें जो है सिर्फ श्रीनगर से मौसूल नहीं हो रही, श्रीनगर के मुतल्लिक़, बल्कि कई सारे इलाकों से मौसूल हो रही है। लोगों को चाहिए कि वो ऐसी खबरें सुन के, पहले मैं खबर पढ़ के सुनाता हूँ। पीपल फेयरफुल एज लेपर्ड स्पॉटेड इन श्रीनगर सबर्ब्स, रंगरेट, रावलपुरा, सनत नगर, बाग मेहताब, inhabitants have sleepless nights. Wildlife Department sets cameras, traps, cages to track, capture wild animals फ्रॉम रेजिडेंशियल एरियाज। और एक और ज़रूरी बात जो वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट की ओर से मौसूल हुई कि आप सेफ्टी इंश्योर करें कि बच्चों को अकेला ना छोड़े ऐसे इलाकों में, और अगर आप ऐसे जानवर को देखें आप पैनिक ना हो, क्योंकि जब आप पैनिक क्रिएट करते हैं तो उस वजह से जानवर भड़बड़ा जाता है और आप पे अटैक कर सकता है। कोशिश करें कि वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट को जल्द अज जल्द इतला करें अगर आपको कहीं पे भी ऐसे जानवर नजर आते हैं। जी और तमंतुशन बेचारे खाता ये ऐसी गई, जब हमने उनके ठिकानों पे कब्जा किया, जाहिर सी बात है वो अपनी जगह ढूंढने तो वापस जरूर आएंगे। आखिरी अखबार मेरे पास, इससे 2 सुर्खियां आप तक पहुंचाते चले। और पहली खबर जो है, मुजवजा G20 इवेंट में तैयारियां जो हैं जोरों शोरों पर है। चीफ कोऑर्डिनेटर और दीगर आला हुकाम श्रीनगर वारिद हो चुके हैं। और इस अखबार से सुर्खी, बानिहाल और कटरा के दरमियान रेल सर्विस रवां साल के आखिर तक शुरू होगी। 110 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन का काम आखिरी मराहिल में, और ये HCC अहदेदारान का कहना है। फिलहाल आपको बताते चलें कि हमारे शो की जीनत बने हुए हैं आज बशीर अहमद वानी साहब, जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट है। और बशीर साहब, हम बात कर रहे थे जो समाजी मामलात है जो आजकल हम समाज में देख रहे हैं, अक्सर एक बोझा कि दो दो हालात जरा पाथी गछान तह पानाओ या थोड़ा सा हम आपको वक्त देंगे, हालांकि आपको वक्त की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम आपसे ना तफसीलन जानना चाहेंगे। अवल पे ٲخرس ताम ये आगाज़स मज शुरू करो ये काम करें, तट पे वनुक तामत करो तो अत वारिया चीज़ बे इंक्लूड, जैसे आपने दवाइयाँ फराहम की लोगों को, या फिर घर घर छुट्टी गसा, वारिया ऐसे जो है मामलात है जो आप अभी देख रहे हैं। इस हवाले से हम तफसीलन बात करेंगे, लेकिन अशफाक मुझे लगता है एजुकेशन के लिए हमने रुकना है। पहले हम अपने मेहमान से जो है वो गुफ्तगू जारी रखेंगे, लेकिन नाज़रीन किराम यहाँ पर रुकते हैं एक छोटे से सेगमेंट के लिए। डॉक्टर तारिक मरगूब साहब अभी गुड मॉर्निंग एजुकेशन लेकर हाजिर हैं। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। आज हम बात करेंगे डाइवर्जेंट थिंकिंग की। देखिए, डाइवर्जेंट थिंकिंग कैपेसिटी बढ़ाती है हमारी क्रिएटिव थिंकिंग की। हम जब कहते हैं कोई क्रिएटिविटी
इसमें कितनी है बच्चे में या किसी आदमी में, तो वो क्रिएटिविटी डेवलप करने के लिए डाइवर्जेंट थिंकिंग मस्ट है। डाइवर्जेंट थिंकिंग और कन्वर्जेंट थिंकिंग होगी। कन्वर्जेंट थिंकिंग हम कहते हैं जब हम बहुत से ऑप्शन जो हमारे पास अवेलेबल उनमें से बेस्ट ऑप्शन को हम चूज करते हैं, दैट इज कन्वर्जेंट। जैसे हम कहेंगे एक मुंबई से ट्रेन आ रही है, एक कलकत्ता से आ रही है, दिल्ली आ रही है, तो कन्वर्ज। डाइवर्जन हो गया, दिल्ली से अलग अलग निकल रही है। तो कन्वर्जेंट थिंकिंग होती है जैसे एमसीक्यू हमारे आते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आता है, उसमें 4 में से एक ऑप्शन, द बेस्ट ऑप्शन ढूंढने को, दैट इज कन्वर्जेंट। लेकिन डाइवर्जेंट हो गई नहीं, अलग अलग नए तरीके से सोचना, कुछ और अंदाज में सोचना, तो अलग बाहर जाना, उसी से क्रिएटिविटी डेवलप हो जाती है। तो आप देखेंगे कि व्हाट इज डाइवर्जेंट थिंकिंग और कन्वर्जेंट थिंकिंग। कन्वर्जेंट थिंकिंग ये लीनियर है, सिस्टमैटिक है, ये वेब लाइक है, बाहर जाते हैं कनेक्शंस, इसमें आइडियाज नए नए, वो सब आइडियाज को एक जगह पे लाते हैं सिंगल सॉल्यूशन पे। यहां से एक्सपैंड आउटवर्ड्स, बाहर की तरफ जाके कुछ नए मल्टीपल, वो फोकस्ड है कन्वर्जेंट, और ये फ्लेक्सिबल होती है डाइवर्जेंट थिंकिंग। इसमें कुछ भी सोच सकते हैं आप। वो एनालिटिकल होती है कन्वर्जेंट थिंकिंग, और इसमें जो व्हाट इज द बेस्ट ऑप्शन, लेकिन जो अवेलेबल है ये ओपन एंडेड रहता है। इसमें हम सबसे ज्यादा क्रिएटिविटी रिस्क, मतलब कुछ भी हम सोच के, जैसे बच्चों को कराया जाता है, दिस इज कॉल्ड ABC आइडिया जनरेशन। ये एक जस्ट एक एक्सरसाइज में दिखाना चाहूंगा। बच्चों को कहा जाता है कि ABC तक लिखिएगा, उसके बाद इस A को A मत मानो, इसको कोई तस्वीर बनाइए। अब देखिएगा A को क्या बना, B को कैसे बच्चे बनाएंगे अपने दिमाग से, Z तक वो बनाएंगे, फिर उसके बाद उनको कहना है, इनको कहना, आप सिर्फ देखिएगा A और B को। अभी मैं आपको बताता हूं, जब ये Z तक बनाएंगे उसके बाद उनको बताया जाता है बेटा इनको आप मिलाओ, इनके रिलेशन आपस में। आप देखिएगा कैसे ये बच्चे जब करते हैं। इसके बाद मैं आपको बताता हूं, एक पेपर शीट लिया जाता है, पेपर शीट को कहा जाता है कि फोल्ड करो, आधा कुछ भी लिख दो। अब उसके आधे जो रह जाते हैं अल्फाबेट्स, उनको कोई भी इमेज दे दो। अभी आप देखेंगे जैसे ये क्या बन गया इसका। अभी आप देखेंगे ये अल्फाबेट्स को यूज करके बच्चे अपने तरीके से कुछ भी सोच रहे हैं। ये बारनी को खोल के अब बी को देखिएगा क्या बनेगा, ए को क्या बनेगा। ये सारी बच्चे अपने तरीके से बनाते हैं। वी गिव देम टाइम। ये सोचने के लिए जब बच्चों को कहा जाता है कि बेटा अपने तरीके से, तो जनरेट आइडियाज, नए नए जनरेट आइडियाज हो जाते हैं। बच्चे को कहते हैं कि बेटा आप अपने दिमाग से सोचो क्या क्या हो सकता है, व्हाट इज द बेस्ट ऑप्शन, नहीं व्हाट अदर थिंग्स कैन डेवलप। इसके हम कह सकते हैं कि कोई चीज उनको दे दी हमने, कहते हैं कि इसमें से आप बोलो बेटा इसके अदर यूजेस आप बोलिए। हम ड्राइंग पिन कहेंगे, इसको आप बोलो, इमेजिन करो कितनी चीजों में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो 100 तरीके से। आपको पता होगा कि एक बहुत अच्छी रिसर्च हुई है, वो जर्मेन बीथ और जॉर्ज लैंड ने, उन्होंने एक बुक लिखी थी, उसमें वो ब्रेक इवन पॉइंट एंड बियॉन्ड, उसमें 16,000 बच्चों को उन्होंने देखा कि डाइवर्जेंट थिंकिंग में क्वेश्चन दिया 3 से 5 साल वाले बच्चों को, उनको 98% मार्क्स आ गए डाइवर्जेंट थिंकिंग में। फिर सेम क्वेश्चन उनको 3 साल बाद दिया गया, उनको 32%। फिर उनको जब वो 10वीं में आ गए, सेम क्वेश्चन पेपर दिया गया, उनको 10%। फिर 2 लाख लोगों को दुनिया में किया गया और उसमें देखा गया 2%। तो कहीं ना कहीं एजुकेशन हमें ये तो नहीं कर रही कि बस क्रिएटिविटी से बंद तो नहीं कर रही है, वी हैव टू ओपन अप देयर माइंड। तो वो डाइवर्जेंट थिंकिंग सपोर्ट करेगी क्रिएटिविटी को। तो आज ये चीजें कराई जा सकती हैं स्कूल्स में, ये करिए एक्सरसाइज थ्रू वर्कशॉप्स। तभी मैं कहता हूं ISPD इंटेलेक्चुअल, सोशल एंड पर्सनल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स आर मस्ट। ये हर बच्चे के लिए मस्ट है, क्योंकि 21वीं सदी में उनको चाहिए। क्रिएटिविटी इज एज इंपॉर्टेंट एज लिटरेसी एंड न्यूमरेसी। ये कराया जा सकता है। आज आप मुझे दे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग J&K। जी नाज़रीन, गर्मा गर्म चाय की चुस्कियों के साथ हम आज बात कर रहे हैं बशीर अहमद वानी साहब से, सोशल एक्टिविस्ट हैं। इनके जो तजुर्बात है वो ज़रा जानने की कोशिश करेंगे। और बशीर साहब, मैंने वक्फे पे इसमें ना हमारे एजुकेशन सेगमेंट पे जाने से पहले बात की थी, बुनुल ओस, सहलाब ओस, कोविड ओस, आप खड़े थे और किस कदर खड़े थे हम जानते हैं। हमने आपको काम करते हुए देखा, अपनी जानों पे खेल के आपने बहुत से लोगों की जान बचाई। वो नुकतामत यीटा वरी गई तो अत वारकार 15 वरी गई तो काम मज पन जू दिवान पन वक्त दिवान। अस वनता वो नुकतामत कह तुथ एक्सपीरियंस, तुथ कह एपिसोड युस तय दिलस करीब, वारिया करीब, युस तुम वनकन अस शेयर करियो। मैं वन तय गंठी कि अख सो खातून यम से मैं मुलाकात कोर यम मैं सोरे आउटलुक चेंज कोर। उसके बाद और एक वाक़या हुआ कि हमारे एक साथी हैं, वो
ہمیں ایک گھر کے متعلق خبر ملی کہ وہاں کی بچیاں کچھ غلط حرکات میں مبتلا ہیں. ٹھیک. تو ہم ان کی حالت مطلب ایک دو چیزیں ہوتی ہیں جو سب سے زیادہ مقدس ہوتی ہیں, ایک ایمان اور عزت. لیکن جب انسان مجبور ہو جاتا ہے تو وہ یہ دونوں بیچنے کے لیے مجبور ہو جاتے ہیں, وہ اس کی طرف دھیان ہی نہیں دیتے. حالات اتنے ابتر ہو جاتے ہیں, اتنا دباؤ ہوتا ہے حالات کا کہ اتنی عظیم ترین چیزیں بیچ کر وہ اپنی ضرورت کی چیزیں خریدتے ہیں یا اپنی ضرورت پوری کرتے ہیں. تو مسئلہ یہ ہوا جب وہاں ہم گئے, ہم نے ان سے ان کا حال پوچھا کہ آپ کے بارے میں ایسی شکایتیں آ رہی ہیں, کیا مسئلہ ہے؟ تو وہ بھی بولڈ تھی, اس نے کہا کہ وچ واز میون مول چی وہ بیڈ ریڈن ہے, اور وہ بیمار ہے, ہمارا کوئی بھائی نہیں ہے, ہم 3 بہنیں ہیں. سون گھر کس پکنائے, سانین خاندرک انتظام کس کرے, اس اوس مالس حق کہ سہ کرِ سون انتظام. لیکن باپ جو ہیں, جو ارننگ ہینڈ ہے, وہ بیمار ہے, پڑا ہوا ہے, وہ کچھ نہیں کما رہا ہے, اب ہمیں کمانا ہے. ٹھیک. اور ہم مجبور ہیں, ہم اسکلفل نہیں ہیں, زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہے, نوکریاں نہیں مل سکتی ہیں, ہم مجبور ہو گئے. یہ 2 چیزیں ہیں جنہوں نے اسٹرائک کیا مجھے. مطلب ایمان کے بارے میں کہا گیا یا عزت کے بارے میں کہا گیا کہ انسان زندگی بھر محنت کرے اور کمائے. تو جب کمانے کے سلسلے میں آپ سے پوچھا جائے گا کہ بھائی آپ عزت دیں گے یا زندگی بھر کی کمائی, ہم کیا کہیں گے؟ ہم کہیں گے ہم زندگی بھر کی کمائی دیں گے لیکن اپنی عزت بچائیں گے. یا اگر بھائی زندگی بھر کی کمائی دینی ہے, آپ کو اپنا ایمان بچانا, بتائیے کیا کرنا ہے, دونوں میں سے کسی چیز کو منتخب کریے. ہم ایمان کیا کہتے ہیں بچائیں گے, زندگی بھر کی کمائی دیں گے. لیکن اب حالات اتنے ابتر ہو جاتے ہیں کچھ لوگوں کے کہ وہ یہ عظیم ترین چیزیں بھی بیچ دیتے ہیں اپنی ضرورت کے اعتبار سے. تو ان 2 چیزوں نے مجھے اس چیز پر مطلب برانگیختہ کیا, اس پر ابھارا کہ نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اس وقت مجھے یاد آ گئی, چونکہ میں نے درسن کچھ چیزیں پڑھی تھی لیکن عملاً اس پر ہم زیادہ دھیان نہیں دیتے ہیں. درسن ہم نے یہ حدیث پڑھی تھی کہ ان الفقر یؤدی الی الکفر, کہ فقر, غربت و افلاس انسان کو کفر تک پہنچا دیتی ہے. بالکل, یہ ہم نے پڑھا تھا, اس پر دھیان تو نہیں دیتے ہم لوگ. نہیں بالکل. تو پریکٹیکلی جب ہم نے اس کو دیکھا تو اس لیے میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا نہیں, کام یہ نہیں ہے, کام وہ ہیں جو رسول اللہ نے اس سے پہلے کہا. اچھا, ایک اور چیز اس کے ساتھ میں منسلک کروں کہ جب ہم وہ گفٹ پیکس بنا رہے تھے ٹورسٹ کے لیے, تو ہم ایک ساتھی کے پاس گئے, اپنے ایک رشتہ دار ہیں ان کے پاس گئے, وہ بڑے مشہور ہیں کہ وہ دیندار ہیں, بڑی بڑی تسبیحاں ہیں ان کے پاس. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی ہم ایسا پروگرام کر رہے ہیں, ہم تعارف دینا چاہتے ہیں جو جتنے بھی وزٹرز یہاں پر آتے ہیں, خاص طور پر جو ویسٹ کے رہنے والے ہیں. تو انہوں نے کہا بشیر صاحب کیا کر رہے ہیں آپ, میں آپ کو ایک کام سمجھاتا ہوں. تو ہم نے جو اپنے ادارے کا نام بھی رکھا تو اسی کے سلسلے میں, اور وہی چیز تھی جس نے ہمیں اس چیز پر ابھارا بھی کہ بھائی میں, آپ کو معلوم ہے میرے بارے میں, تو آپ سب جانتے, میرے رشتہ دار جانتے ہیں کہ میں تسبیحات پیر مریدی کا کام کرتا ہوں, بہت پیروں کے پیچھے چلتا ہوں, شیخوں کے پیچھے چلتا ہوں. میرا خالی مقصد یہ نہیں ہے کہ میں کوئی اپنی دنیاوی کام جو ہے کوئی دنیاوی مفاد میرا اس سے پورا ہو جائے. میں چاہتا ہوں کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو جائے. میں اسی لیے ان کے پیچھے پیچھے چلتا ہوں, ان کے وظائف لیتا ہوں, وہ پڑھتا ہوں, تہجد گزاری کرتا ہوں, یا جو بھی چیزیں وہ کہتے ہیں. مجھے تقریباً 20 سال ہو گئے, 20 یا 15 سال, مجھے پورا یقین یاد نہیں ہے, وہ 20 سال انہیں کہا, 15 سال کا یا 10 سال کا. میں اگر مختصر ترین بھی میں ابھی اس کو ذکر کروں 3-4 سال, کچھ حاصل نہیں ہوا مجھے. لیکن ایک بات بتاؤں, میں میرے گھر میں, میرے محلے میں ایک بہت ہی غریب طبقے سے تعلق رکھنے والا ایک شخص ہے, تو انہوں نے عشاء کی نماز کے بعد وہ میرے پیچھے پیچھے آئے. میں نے جب دروازہ بند کرنا چاہا تو انہوں نے ناک کیا, کہا, اور جو ہی وہ داخل ہوا اندر صاحب تو وہ نے مزید کہا, وہ میرے پیروں پہ گرا کے کہا میں کرز اتھروٹ, میں نام نہیں لوں گا اس شخص کا, فلان صاحب میں کرز اتھروٹ, میں شکور خاندر. اور یہ کہا اس نے پھر کہ بش صاحب میں کوری تمس اتھروٹ, مطلب اس نے 10 روپے 20 روپے 100-200 روپے نہیں دیے, جو خرچہ لگ رہا تھا شاید 50,000 لاکھ 2 لاکھ روپے دیے ہوں گے, وہ ماشاءاللہ مالدار بھی ہیں. تو میں کوری تمس اتھروٹ, مگر تشو پائے بش صاحب تمس کیا گو, تمس کیا یہ میں 10 ورین یا 15 ورین تم ونیو سم یاد, جس نے چیز میں تمن ورین حاصل گو اس دن, بس ایک بس یہ کام تھا, مجھے بستر میں جانا تھا, سونا تھا, 5 منٹن یا 7 یا 10 منٹن 15 منٹن, جب واپس بستر میں ووتس, میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم.
ये जो रसूलुल्लाह ने हदीस, इसको भी एक हदीस के साथ मैंने दर्शन पढ़ा है जो मुझे समझ में नहीं आई थी उस दौर में, जब किताबी कीड़े बने हुए थे। रसूल ने फरमाया कि अबगूनी फुकरा, अबगूनी फिल फुकरा, दो हदीस है, अबगूनी फुकरा या अबगूनी फिल फुकरा, मुझे गरीबों में ढूंढो, तलाशो। सही। तो आज के दौर में ये हदीस इस चीज पर फिट आ रही है कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत को मुतलाशी हैं, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत का मुतलाशी हैं और उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, मज़ाहिब पढ़ने के लिए तैयार हैं, उसको ज्यादा मशक्कत उठाने की जरूरत नहीं है। गरीबों की मदद करिए और उस आपको जियारत दे। बिल्कुल आमद इस्लामस मज वन मिसाल जन हमसायन हिंद हुकूक, औलादन हिंद हुकूक, रिश्तेदारन पे पान में बई बारन मज क्या समाजी जिम्मेदारी अस पे आयद आम कर तुम द्रायु खुदा सवाल तम वक्त तुम कुन जन या साथी आज तुम माशाल्लाह माशाल्लाह हजारों लोग आज आपके साथ जुड़े हुए हैं जो इस काम में आपका साथ निभा रहे हैं। हमें अभी तक बताएं कि आपने आगाज तो किया था कि आपने पहले दावा स्टार्ट किया, उसके बाद फिर आपने किसी की हेल्प करनी चाहिए। आज तुम माशाल्लाह हर कुन ऑलमोस्ट हर कुन जाय पन खदमात तम फराहम कर लुकन क्या क्या वनकन तह अंदर ये तुम वुचान क्या क्या चीजें हो रही है आज के टाइम में, आज के दौर में इतना सोन इदार सारी बड़ कत कि हमें ये देखना है कि जो हमारे पास आ रहा है वो मजबूर है। हमने पहले शुरू से ही हमने इस कॉन्सेप्ट को लिया कि जो हमारे पास आए हम उसको ये न कहें कि नहज हम एजुकेशन करते हैं, हम निकाह नहीं कर सकते, हमने वो मद नहीं उठाया या हम उस दायरे में नहीं आते, या जो निकाह कराने वाले वो कहेंगे हम, हाँ बिल्कुल, देयर आर सो मेनी एनजीओज दोज हु रेस्ट्रिक्टेड देयर, महदूद रखते हैं। कोई कहता है कि मैं हम पर जो ये तसव्वुर गालिब हुआ कि नहीं, जो उम्मीद के साथ आपके दरवाजे पे आए और आप उसको कहें नहज नहज गशनी थी कि गज फलन जाएगा, हमने उसको बिल्कुल तर्क कर दिया। हमने कहा कि नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जो भी किसी मुसीबत ज़दा की मुसीबत दूर करेगा, दुनियावी अल्लाह ताला आखिरत की तमाम मुसीबतें उनसे दूर करेंगे। जो भी उम्मीद के साथ हमारे पास आ रहा है वो बाउम्मीद ही यहाँ से वापस चला जाए। और आज के दौर में आप देखेंगे कि एक ऐसा इदारा या ऐसा काम जहाँ पर हम एजुकेशन भी देखते हैं, मंथली हाउस होल्ड, ऐसे बहुत सारे घराने हैं जिनका कोई कमाने वाला, जैसे मैंने अभी आपको वाक़ा बताया, उनको हम हाउस होल्ड देते हैं, जो भी खुर्द-नोश्त की अशियाँ होती हैं उनको हम देते महीने भर की। उसके बाद मंथली एक तो हो एजुकेशन, मंथली हेल्थ, मतलब बहुत सारे पेशेंट्स हैं बेड रिडन होते हैं, मुसलसल उनको दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं, उनको हम 500 से 3000 रुपए तक मंथली मेडिसिन देते हैं। मंथली मेडिसिन, मंथली एजुकेशन, वो भी एजुकेशन वो है जो ब्राइट स्टूडेंट्स होते हैं, जो पढ़ना चाहते हैं, लेकिन जबरदस्ती सुना ना वाला या पढ़ना, जो पढ़ना चाहते हैं, जो अपने घर का नाम रोशन करना चाहते हैं, समाज का और अपनी कौम का नाम रोशन करना चाहते हैं, उनको हम पढ़ाते हैं, उनका रिजल्ट्स देकर। और मंथली हाउस होल्ड, ये 3 मंथली बेसिस पर है। और चौथा है इसके साथ जुड़ गए हैं मंथली कैश, जिनकी मल्टीपल प्रॉब्लम होती है, उनको मंथली कैश देते हैं ताकि वो अपनी जरूरियात खुद से देख ले। उसके साथ साथ हम क्या कहते हैं, निकाही सादगी में मदद करते हैं, एम्पावरमेंट में। बहुत सारे नौजवान हैं जो कुछ करना चाहते हैं लेकिन उनके पास जराए नहीं होते हैं, वसाइल नहीं होते हैं, तो हम उनको कहते हैं तुम अशनिश अथम देर की, आज रसूल ने फरमाया देने वाला हाथ ज्यादा बेहतर है, तो हम उनको एम्पावरमेंट में मदद करते हैं। और इसी तरह हमारा OTM है, वन टाइम मेडिकल असिस्टेंस, वो मंथली नहीं होता है, वो एक टाइम होता है। जैसे कहीं किडनी ट्रांसप्लांट करना, कहीं लिवर ट्रांसप्लांट करना, या बड़ी कोई ऐसी एलिमेंट होती है, ऑपरेशन करना होता है, तो उसको हम 10,000 से 2 लाख रुपए तक की जो मदद करते हैं। जी हाँ, तो ये तकरीबन 7 शोबे हैं। और इसमें और एक बड़ा शोबा है जिसने अल्लाह ने जिसके जरिए से हमें मकबूल किया, मारूफ किया मैं कहूँगा, वो ये था कि हेल्प इन नेचुरल डिजास्टर। हेल्प इन नेचुरल डिजास्टर में जैसे जलजला आया या सैलाब आया या कोविड आया, आप यकीन करिए कोविड में हम वहां पर थे जहां पर शायद हमें नहीं होना चाहिए था। अस्पतालों में गए हम, जब लोग अपने घरों में ताला चढ़ाए हुए बाहर से, मतलब मेन गेट बंद किए हुए थे, और ये जताने की कोशिश कर रहे थे कि इस रिश्तेदार अपने बालों से मतलब सबसे मुनक़ता हो गए थे। उस वक्त हम PPE किट लेकर, मास्क लेकर, सैनिटाइजर्स लेकर, जो भी चीजें हमारे पास पहुंची हम वो लेकर वहां पर गए जिसको उस दौर में कहते थे हॉट स्पॉट्स, जहां से लोग भागते थे, दूर हो जाते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये सब आज तक देखा कि जब आप मतलब एक तो होगा, मैं फिर ये बात दोहराऊंगा, आप क्या पढ़ते हैं,
जब आप उस चीज पर अमल करते हैं तो आप वो चीजें देखेंगे जो आपने शायद कभी सुनी नहीं बिल्कुल एक हदीस है लेकिन ज़ईफ है, मन अमिला बिमा अलिमा अल्लमल्लाहु मा लम यअलम, जो उस चीज पर अमल करे जो उसने पढ़ा है अल्लाह ताला उसको वो चीज दिखाएंगे समझाएंगे जो उसने पढ़ा नहीं होगा। तो हमने देखा कि ऐसी चीजें हमारे साथ हुई, मतलब डायलिसिस सेंटर हमारे पास है। डायलिसिस सेंटर क्या, डायलिसिस एक डायलाइजर की इस्तात नहीं थी हमें जब हमने उसके बारे में सोचा, लेकिन अल्लाह ताला ने कैसे इंतजाम किया, कैसे जुड़ाए लोगों को, कैसे डोनर्स, एक अमेरिका से आने वाला था उसको यहाँ पर डायलिसिस सेंटर खोलना था, अल्लाह अपने वालिद के नाम पर वो वक्फ करना था, तो उनका कोई हमारे साथ कोई रब्त नहीं था, ताल्लुक नहीं था, तो कैसे उसने अल्लाह ने एक निज़ाम बनाया कि हमारे एक साथी हैं रहीम मोटर्स, रहीम ग्रीन्स माशाल्लाह वो भी आते हैं प्रोग्राम पर, उनको उसके साथ कैसे ताल्लुक करवाया, फोन कन्वर्सेशन हुई और फिर उन्होंने एक बड़ा खतीर जरिया बनाना था। और हम देख रहे हैं, मैं अकेले ही चला, ये हम देख रहे हैं जानिबे मंजिल मगर लोग मिलते गए, कारवां बढ़ता गया। हकीकत अक्सर क्या हो जाता है कि जब हम ऐसे मामला देखते हैं सोसाइटी में, फिर हम जजमेंटल बन जाते हैं कि वह अगर शख्स है शीम चीज़ करें, शीम चीज़ करें, लेकिन ज़ाती तौर पर जो एक इंसान की जिम्मेदारियां होती है, बशीर साहब तो अकेले जितना कुछ करते हैं लेकिन वसी तेरी जगहों पर तो नहीं पहुंच सकते ना, हर जगह पर तो नहीं पहुंच सकते ना। किस तरह से लोगों पे ये जिम्मेदारियां रहनी चाहिए, किस तरह से हम सोसाइटी में एक ऐसा माहौल क्रिएट करें कि जिस तरीके से आप काम करते हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन के तहत या अपनी टीम बना के, नहीं आम लोग भी वैसे ही कामों में खुद को मशगूल यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूंगी अशफाक की बात से कि ये कथ बूजमुत कि अगर दशने अथ दियो कोफरिस अथस गई पाए लगन कि मगर आज युस सोशल मीडिया हुक दौर अगर मुसाफिरस 10 रुपये दिमो गो दपुस काल था और सेल्फी तुलो वनकन किस वक्तस मज यह सोन अमि किस्मुक रवैये या फिर वनकन कंस मदद करें पत दिखाव कर, ये कथ हदस ताम सही, कथ हदस। देखिए उलमा का इसमें दो कौल है, अक़वाल है। एक तो ये है कि अगर तरगीब के लिए आप ये सोशल मीडिया पे पिक्चर्स लोड कर रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं, क्योंकि ये ताल्लुक दिल का है और दिल का ताल्लुक सीधे अल्लाह के साथ है। हम ये नहीं कह सकते कोई दिखावे के लिए कर रहा है, लेकिन अगर तरगीब के लिए तो उसमें भी उसको एहतियात करना ये है कि उसको बेनिफिशरी का चेहरा नहीं दिखाना है। ठीक है, अगर वो उसको फेड कर रहे हैं, उसको ब्लर कर रहे हैं उसके चेहरे को, तो ठीक है, वहां तक तो ठीक है, ताकि और लोग रागिब हो जाए। शायद हमने भी सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया, उतने सतह पे नहीं, लेकिन इस्तेमाल किया जिसकी वजह से हमारे साथ वो लोग जुड़े जो ऐसा काम करने के मुतमन्नी थे, चाहते थे कि हम इस कर इस काम, मगर वक्त छन की ही कमन करो। एक बात बताऊं मैं, किस हमारे डोनर को कोई ताल्लुक था हंदवारा में एक ऐसे घर के साथ जो हमें फोन कर रही हैं और कह रही हैं कि मैं करता हूँ मदद अश्नुदारी आज की ही, क्योंकि हम ये फोन कॉल्स लेते रहते हैं। आज तो शायद ये बड़ा चढ़ा, क्योंकि मतलब लोग जब किसी खास माहौल में रहते हैं तो एक खास तरीके का नजरिया बन जाता है, बिल्कुल तजुर्बा शायद ये करते हैं बहुत सारे ऐसे, शायद ऐसी तरह। मैंने उसको बताया कि हमें हंदवारा पहुंचना है, बहुत दूर है, हम कल इंशाल्लाह, जैसे आपने बताया कि अश्न की ना कल आग लगन, लेकिन 15 मिनट के बाद और केस करो तय मैं वो एमिस, मतलब मैं फ्रैंकली बात कहना चाहूंगा, मैंने उसे पूछा अगर बह जिन ते आसान ना बह गब ये बह वाता मे तो लगन क्या ट्रैफिक जाम वारिया पत तथ सह गब गसनस मज कूत टाइम कर गस बह निश हाजिर, मे तो लगन तो ओड घंट खंड अगर बह जिन ते वन गई 15 मिनट। लेकिन एक बात अल्लाह ने कैसे क्या निजाम बनाया, हमारे 2 साथी उस वक्त अपनी पेमेंट लेने के लिए, वो मेडिकल का काम करते हैं, वहां जाने वाले थे, तो मैंने उनसे आप कर दी नजर, वाकई तौर पर जब वो वहां गई ना, वो रोते हुए मुझे फोन, मेरे पास आज भी रिकॉर्डिंग, वो रोते हुए सब ये उसमें बिल्कुल ही गैर की, और हम पूछ कर नहीं गए थे कि और इनवेल मौजूद एड्रेस से बात होता। जब वो देखे उनकी अब हाँ माँ थी, वो कमाती थी, उसका एक्सीडेंट हो गया, अब घर में कुछ नहीं था। जो भी ढक्कन हमने उठाया ना, जिस बर्तन से उठाया उसमें पानी था, और जैसे हमने किसी किताब में पढ़ा था कोई वाक़या कि पानी उबाल रहे थे, वो खाने के लिए कुछ नहीं था, वो प्रैक्टिकली उन्होंने देखा। अच्छा, एक लड़का जो है वो ज्यादा इमोशनल है उनमें से, जिससे मैं फोन कर रहा हूँ कुतुब मतलब मैं आपको रिकॉर्डिंग सुना सकता हूँ। दूसरा लड़का बाहर जाके, जब मैंने फोन छोड़ा, वो रो के बात कर रहा मुझसे
کہ بصبا ہے یہ اس حالات میں انتظام کیسے یہ اللہ تعالیٰ نظام بناتا ہے. سوشل میڈیا کے ذریعے سے جب ہم نے ایسے کیسز ڈالے تو لوگ معاونت کرتے تو ہم ان تک پہنچ جاتے, تو اللہ تعالیٰ آسان بنا دیتا ہے یہ کام. وہی عام لوگوں کا میں نے پوچھا تھا, عام لوگوں کی ذمہ داری کس طرح سے؟ دیکھیے میرا ایک سلسلہ میں, بلکہ ہمارا ایک سلوگن ہے اس میں, وہ ایک مثال کے ذریعے سے سمجھاتا ہوں. اگر ہم یہ کام نہیں کریں گے, میں ان سے بھی میں نے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ پھر ایک جانور اور انسان میں کوئی فرق نہیں رہے گا. دیکھیے ہم صبح نکلتے ہیں کمانے کے لیے, بالکل, کمانے کے بعد ہم کچھ کماتے ہیں تو پھر اس کا کچھ کھاتے ہیں. کہاں چیز انان, کمانا, کھانا, پیشاب پاخانہ اور سونا, یہ 3 چیزیں جس محور میں ہم اپنی زندگی گزار رہے ہیں. پھر دوسرے دن نکلتے ہیں اپنے سٹائل میں, اپنے کپڑے وغیرہ بدل کے لیکن مقصد وہی رہتا ہے, کمانا, کھانا, پیشاب پاخانہ اور سونا. اور یہ گلی کا کتا بھی کرتا ہے, جانور بھی کرتا ہے. وہ ایک جگہ نہیں بیٹھتا ہے, وہ دن بھر سڑکوں کو نہ میں ملنا کن جائے کے, پھر اس کو کچھ ملتا ہے کھاتا ہے, پیشاب پاخانہ کرتا ہے, سوتا ہے. تیل کس فرق چاہیے کس انسان اگر نہ اس کنس ہز مدد کرو, کنس ہز اعانت کرو, کنس غم دور کرنے خاطر, مصیبت دور کرنے خاطر برونٹ یمو, میں کہتا ہوں واللہ پھر ایک کتے اور انسان میں کوئی فرق نہیں. حقیقت تو یہ سب کو جاننا چاہیے. یہ میسج ہے میرے تمام جوانوں کے لیے یا تمام لوگوں کے لیے. اگر ہم ایسا دل نہیں رکھتے ہیں تو ہم بے شک تو ہم وحشی مطلب دل رکھتے ہیں, تو ہم درندوں کا دل رکھتے ہیں, ہم جانوروں کا دل رکھتے ہیں, ہم انسانی دل رکھنے کے قابل نہیں ہے یا کہنے کے قابل نہیں. صحیح. مجھے نا ندوی صاحب کی ایک بات یاد آ رہی ہے, میں بس غالباً 2 سال پہلے کی یہ بات ہے, اور انہوں نے ایک مرتبہ مجھے کال کیا, وہ کہہ رہے ہیں کہ تحت ایسے بھی کت یاد کہ تہ نش ایسا خاتون آمد جو کہ بڑی بزرگ تھی, اور یم کیسز یمن نش یم سن بڑ بزرگ یم والدین یم گر شوب دستار تمن سے مسٹریٹ کرنا. اولڈ ایج ہومز کے لیے ان کو بول رہے ہیں کہ گھو ون پن فیملی آپ اپنا دیکھ لیں, اور ایسے کیسز آپ کے پاس آتے ہیں. یا پھر آج وچھو ڈپریشن کے بڑے معاملات ہیں, ڈرگ ابیوز کافی ہے جو آج کل اخبارات میں ہم دیکھ رہے ہیں آئے دن. تہ کرو کت کہ اک سنز ہیلپ کت کن ہیکو کرت, لیکن یم ون کیا ہیکن کرت اپنی سطح پہ, جیسے ماشاء اللہ آپ ہے, جیسے بڑے بزرگ ہیں مساجدوں میں یم ایسے مولوی صاحب, اوور آل ایز اے سوسائٹی کیا ذمہ داری سن یم ونکن حالات بگڑان یمن حالاتن کت کنیت ہیکو ذرا تدور کرت. اشفاق صاحب نے بہت اچھی بات کہی. مطلب میں اس میں تھوڑا سا آگے بڑھوں گا. جب انسان بار بار آپ نے بھی یہ کہا تھا کہ جب ہم بات کرتے ہیں جب ائمہ کی, وہ جب اپنے اپنے ممبروں پہ بات کرتے ہیں خطبہ دیتے ہیں, حقوق الوالدین کہتے ہیں, بالکل, اور بہت کم بات ہوتی ہے. میں اپنی مسجد میں تو کم سے کم زیادہ اسی پر بات کرتا ہوں کہ حقوق الاولاد سر جمنا حقوق الوالدین. بچہ جب میچور ہوگا, بالغ ہوگا, تب ہی تو وہ اس کو وہ چیز وہ مکلف بنے گا اس چیز کا, اس کو اس بارے میں سوچنا پڑے گا کتنی ریسپیکٹ پنن والدین میں کیا حقوق سے. لیکن دیکھیے جو اولاد کے حقوق ہیں وہ اتنے عظیم ہیں کہ رسول نے فرمایا کہ اولاد سن حق چھ گژھان خاندر برونٹ ہی. اولاد سن حق سے گژھان وچھو تھی کوتاہ عظیم سے, بے کتیا معتبر سے اور کتنے حساس ہیں کہ بچہ سن حق کر سے گژھان انسان گۄڈنیتھٕے سُہ نیگلیکٹ کران تو پتہ نتیجہ وچھان وٕنکیٚس کیا حالات. مطلب کیا ہے, مطلب خاندر برونٹھی مطلب کیا گو, مطلب ہمیں اپنے اولاد کے لیے ایسے اسپاؤس کا انتخاب کرنا ہے یمس مز تم صلاحیت آسن, یمس مز تم اوصاف آسن, یس زن خدا دوس آس, یس زن اللہ تعالیٰ کھوژان آس, یم زن انسانی دل آس تھاوان, یمس یہ احساس آس انسان کیا گو, مول موج کیا گو, اس کو وہ ریڈ کر. آپ بتائیں گے کیسے ریڈ کر پائیں گے. رسول نے یہ بھی بتایا صحابہ کو, یہ گژھو اس کو دیکھو, اس بچی کو دیکھو جسے آپ نکاح کرنا چاہتے ہیں, اس کے خیالات بھی جانو اس سے. یہ تمس طور فکر نہ ہے یا صحیح, اس میں وہ ہمدردی کے اوصاف ہیں, انسانیت کے اوصاف ہیں. یہی کہ مینس ملس پز پہ ملس مجھ پن مول موج سمجھ یہ پگہ کر یہ زت. حالانکہ ابھی شادی نہیں ہوئی ہے, ابھی اولاد نہیں ہوا, یہاں سے اولاد کے حقوق شروع ہو جاتے ہیں. اس میں ہم جو ہے کرتے ہیں کہیں نہ کہیں لائق کر جاتے ہیں. حالانکہ یہ ایک بہت بار موضوع, اس موضوع پہ ہی اگر ہم بات کریں تو پورا شو نکل جائے گا, لیکن اب کیا کریں, وقت کی ذرا کمی ہے. ابھی تک ہم جتنا جان پایا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے, کیونکہ اس کے پاس ایک بہت خوبصورت دل ہے. تو سو انسانی دل ایسے برہ پکناون تات مزیم ایسے نیک نیک چیزیں وہ ہم نے جو ہے انہیں عملی جامہ پہنانا ہے اور لوگوں کی مدد کرنی ہے. بشیر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ آج کے پروگرام میں.
आपने अपना कीमती वक्त निकाला। और नाज़रीन आप भी बहुत, आपका भी शुक्रिया कि आप हमारे साथ जुड़े रहे। 1 घंटा हमने बातचीत की और उम्मीद करते हैं ये बातचीत आपके लिए, हम सब के लिए मुफीद, कारआमद जरूर साबित होगी। फिलहाल आज के प्रोग्राम में इतना ही, हमें इजाजत दें। आप अपना ढेर सारा ख्याल रखें और देखते रहें गुड मॉर्निंग JNK।